मैं आप सब की जानिब से दरख्वास्त करता हूँ नहायत मारूफ मकबूल सना खां मोहतरम जनाब सबीह रहमानी से कि वो तशरीफ़ लाएँ और बारगाह रब्बुल इज़्ज़त में नजराना हम्द और अज़ाबाद हुजूर अकरम सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की बारगाह में हदिया नात पेश करने की सआदत हासिल करें। सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम हबीबल्लाह मिलकर सल्लल्लाहु अलैहि रसूलल्लाह वसल्लम अलैका हबीबल्लाह। रिजवान भाई ने हम्द का जिक्र किया, उसी हम्द से इब्तिदा करता हूँ। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर मिलकर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर काबे की रौनक काबे का मंजर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर मिलकर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को। अल्लाह आप सबको ये सआदत अता फरमाए कि आप इस मरहले पर इस कैफ को महसूस कर सके। हैरत से खुद को कभी देखता हूँ और देखता हूँ कभी मैं हरम को लाया कहाँ मुझको मेरा मुकद्दर। अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। हम्दे खुदा से तर है जुबाने कानों में रस घोलती है अजाने घोलती है अजाने बस एक सदा रही है बराबर क्या अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर। कतरे को जैसे समंदर
समेटे मुझको मताफ अपने अंदर समेटे मुझको मताफ अपने अंदर समेटे जैसे समेटे आगोश मादर मिलकर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर याद आ गई जब अपनी खताएं अश्कों में ढलने लगी इल्तिजाएं याद आ गई जब अपनी खताएं अश्कों में ढलने लगी इल्तिजाएं रोया रोया गिलाफे पकड़ कर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर रोया गिलाफे काबा पकड़ कर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर भेजा मुस्तफ़ा ने चूमा है तुझको मेरे मुस्तफ़ा ने ऐ संगे अस्वद तेरा मुकद्दर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ऐ संगे अस्वद तेरा मुकद्दर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर काबे के ऊपर से जाते नहीं है किसको अदब ये सिखाते नहीं है किसको अदब ये सिखाते नहीं हैं कितने मुअद्दब हैं ये कबूतर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर देखा सफा भी मरवा भी देखा के करम का जलवा भी देखा रब के करम का जलवा भी देखा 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 रवाक सरों का समंदर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर देखूं तो देखे जाऊं बराबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर
महशर में होना मुझे प्यास का डर हो मेहरबान मुझ पे साकी ये कौसर महशर में होना मुझे प्यास का डर हो मेहरबान मुझ पे साकी ये कौसर रब से दुआ की जमजम को पी कर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर देखो तो देखे जाऊं बराबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर तेरे करम की क्या बात मौला तेरे हरम की क्या बात मौला तेरे करम की क्या बात मौला तेरे हरम की क्या बात मौला ताउम्र कर दे आना मुकद्दर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर हुजूर जाने किसकी सुन ली जाए और उसके सदके सबकी सुन ली जाए सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए सलाम के बार सुबह तय
बला से फिर मेरी दुनिया में शाम हो जाए। सलाम के लिए हाजिर गुलाम हो जाए। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए। हुजूर आप जो सुन ले तो बात बन जाए। हुजूर आप जो कह दें तो काम हो जाए। सलाम के लिए हाजे गुलाम हो जाए। तकदीर सवर जाए, तकदीर सवर जाए, सरकार के कदमों में तकदीर सवर जाए, सरकार के कदमों में। कैसे? एक तो हो गई हाजिरी, लेकिन ज़ाहिर जब हाजिर हो जाता है तो हुजूरी की तमन्ना में लग जाता है। या रसूलल्लाह, पहुंच गया हूं तो आपके सामने भी हाजिर हो जाऊं, और वैसे आपकी तवज्जो मुझ पर हो और मेरी तवज्जो यकसुई से आप पर। और उस लम्हे में जो नेमत मिल जाए, अगर किसी किसी को मिल जाती है, लेकिन मिल जाए तो वो है तकदीर का संवरना। तकदीर संवर जाए, सरकार के कदमों में तकदीर संवर जाए, सरकार के कदमों में ये जान अगर जाए, सरकार के कदमों में ये जान अगर जाए, सरकार के कदमों में ये जान अगर जाए, सरकार के कदमों में। महमूद भाई, एक बार रखूं के कदमों में ये सर अपना, कदमों सब अपना।
नाम एक बार रखूं के कदमों में ये सर अपना, फिर उम्र गुजर जाए सरकार के कदमों में, फिर उम्र गुजर जाए सरकार के कदमों में। एहतमाम देखिए, हाजिरी का एहतमाम, सरकार के कदमों में जाहिर की ये हसरत है ढल जाए वो खुशबू में, जाहिर की ये हसरत है ढल जाए वो खुशबू में, और जाके बिखर जाए सरकार के कदमों में, और जाके बिखर जाए सरकार के कदमों में। या नबी नुस्खाए तस्खीर को मैं जान गया। या नबी नुस्खाए तस्खीर को मैं जान गया, मैं जान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया, जो मान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया, जो मान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। डूबते डूबते जब उनकी तरफ ध्यान गया, हाँ ध्यान गया। डूबते डूबते जब उनकी तरफ ध्यान गया, हाँ ध्यान गया। लेके साहिल की तरफ खुद मुझे तूफान गया, तूफान गया। लेके साहिल की तरफ खुद मुझे तूफान गया, तूफान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। डूबते डूबते जब उनकी तरफ ध्यान गया, हाँ ध्यान गया। लेके साहिल की तरफ खुद मुझे तूफान गया, तूफान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। बस बस इरादे ही से मौजों का हुआ काम तमाम, हाँ काम तमाम। बस इरादे ही से मौजों का हुआ काम तमाम, हाँ काम तमाम। या नबी
कहना ही चाहा था कि तूफान गया, तूफान गया या नबी, कहना ही चाहा था कि तूफान गया, तूफान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया, उसको सब मान गए, आपको जो मान गया, उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। हर बुलंदी मुझे पस्ती की तरह आई नजर, हाँ आई नजर, ओहो आई नजर। हर बुलंदी मुझे पस्ती की तरह आई नजर, हाँ आई नजर। जब मेरा गुंबद खजरा की तरफ ध्यान गया, हाँ ध्यान गया। जब मेरा गुंबद खजरा की तरफ ध्यान गया, हाँ ध्यान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। जैसे जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, रही हो उनसे, जैसे बरसों की मुलाकात रही हो उनसे, रही हो उनसे। कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया, पहचान गया। कब्र में देखते ही मैं उन्हें पहचान गया, पहचान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया, उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। इश्क सरकार दो आलम के सिवा कुछ भी नहीं, हाँ कुछ भी नहीं। इश्क सरकार दो आलम के सिवा कुछ भी नहीं। जिंदगी तेरी हकीकत को मैं पहचान गया, पहचान गया। जिंदगी तेरी हकीकत को मैं पहचान गया, पहचान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया, उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। शेर देखिए, शुक्र सद शुक्र के मोताई दरे आका पर, दरे आका पर। शुक्र सद शुक्र के मोताई दरे आका पर। मदीने से कहीं जाने का इमकान गया, इमकान गया। मदीने से कहीं जाने का इमकान गया, इमकान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। गैब का जानने वाला जो कहा, हाँ मैंने कहा। गैब का जानने वाला जो उन्हें मैंने कहा, उन्हें मैंने कहा। बात ईमान की थी तू क्यों बुरा मान गया, बुरा मान गया। बात ईमान की थी तू क्यों बुरा मान गया, हाँ मान गया। उसको सब मान गए, आपको जो मान गया। लोग तो हुस्न अमल लेके चले पे,
खुदा ना पढ़ता हुआ आका का सना खान गया, सना खान गया ना पढ़ता हुआ आका का सना खान गया, सना खान गया ना पढ़ता हुआ आका का सना खान गया, सना खान गया उसको सब मान गए आपको जो मान गया। मैं लब को शा नहीं हूँ और मैं जहाँ
ہر ایک ولی نے مانگا انہی کی چوکھٹ پہ جا کے مانگو حضور جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہ لاکھوں سلام شمعِ سلام شمعِ بز میں ہدایت پہ جس نے حق کربلا کا ادا کر دیا اپنے نانا کا وفا کر دیا گھر کے سپر دے خدا کر دیا اس حسین ابن ہے در پیلا ہو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پیلا ہو سلام شمعِ بز میں سیادہ طیبہ عابدہ زاہدہ جان احمد کی راحت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام شمعِ بز میں غوثِ اعظم امام متقی فنوں کا جلوہِ شانِ قدرت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہ سلام شمعِ بز دین کے وہ معین خواجہ دین و ملت پہ لاکھوں سلام مصطفیٰ جانِ رحمت اور ڈال دی قلب میں عظمت مصطفیٰ حکمت اعلیٰ حضرت پہ لاکھوں سلام کاش میں شر میں جب ان کی آمد ہو
ہدایت پیلا کو سلام. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الابرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین. دعا فرمائیں یا اللہ یا ارحم الراحمین ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ یا ارحم الراحمین ہماری اس حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما. یا اللہ ہمارے سلیم نوری صاحب نے، ماجد صاحب نے اور دیگر احباب نے جو بھی یہ انتظام کیا، یا اللہ ان کے کاروبار میں برکت عطا فرما. یا اللہ یا ارحم الراحمین کو دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرما. یا اللہ یا ارحم الراحمین جن احباب نے دعاؤں کے لیے کہا ہے تمام کی جائز حاجتوں کو پورا فرما. سلیم نوری صاحب نے کہا ہے کہ ان کے والدین کے لیے دعا کریں، یا اللہ ان کے والدین کو درازی عمر عطا فرما. ماجد صاحب کی اہلیہ کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ماجد صاحب کی اہلیہ کو صحت و تندرستی عطا فرما. یا اللہ ہمارے سلیم نوری صاحب کے ماموں، عتیق ماموں نا، ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. تمام دوستوں کے لیے جو ہمارے اتنے پرانے پرانے دوست ہیں، سعید صابری صاحب ہیں، اسد مجددی صاحب، محمود بھائی جن کی سرپرستی حاصل رہی اس پروگرام میں، دعا کریں اللہ تعالیٰ جن لوگوں نے بھی یہاں شرکت کی تمام کی جائز مرادوں کو پورا فرما. یا اللہ ہم سب پر اپنا رحم فرما، ہمارے گناہوں کو معاف فرما، آئندہ گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ پانچوں وقت جماعت کے ساتھ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ ایسی محافل سجانے کی، ایسی محافل میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرما. سبھی رحمانی صاحب کے لیے دعا کریں، اللہ تعالیٰ ان کے وقار میں اور زیادہ اضافہ فرما. یا اللہ یا ارحم الراحمین جتنے بھی ہمارے احباب نعتواں یہاں تشریف لائے، یا اللہ تمام پر اپنا رحم فرما. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. یا اللہ سلیم بھائی اور ماجد بھائی نے، ان کے رفقا نے، یا اللہ یہ جو بہترین محفل سجائی یہ اپنی بارگاہ میں قبول فرماتے ہوئے ہم سب کی حاضری کو قبول فرما. جو دعائیں مانگی گئی وہ سب کی سب یا اللہ میں اس محفل کے وسیلے سے تیری بارگاہ میں عرض کرتا ہوں. یا اللہ ان تمام دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرما. یا اللہ ہماری ملک پاکستان کو امن کا گہوارہ بنا، تمام عالم اسلام کے مسلمانوں کی خیر فرما. جہاں جہاں پر مسلمان ظلم کا شکار ہے غیب سے ان کی مدد فرماتے ہوئے یا اللہ ان کو دشمنان اسلام کا پر غالب فرما. یا اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہمیں ایمان کی دولت سے مالا مال فرما، ہمیں زندہ رکھ تو اسلام پر، موت آئے تو ایمان پر، ہمیں خیر و عافیت عطا فرما، شر سے محفوظ فرما. یا اللہ ہم حاضرین میں سے، ہمارے عزیز و اقارب میں سے، پوری امت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم میں سے جتنے جہاں جہاں پر بیمار ہیں کل کو صحت کلی عطا فرما. یا اللہ ہمیں زندہ رکھ تو اسلام پر، موت آئے تو ایمان پر. وفوض امری الی اللہ ان اللہ بصیر بالعباد. وقال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین برحمتک یا